रहीम। सबसे पहले पूरी कौम को मुल्क की मफाद की कानून साजी की जीत और ज़ाती मफाद की शिकस्त बहुत बहुत मुबारक हो। एक दफ़ा फिर कौम के सामने ये हकीकत कुल के सामने आ गई, बल्कि अब तो तहरीरी तौर पे साबित हो गया कि जब ये हुकूमत में होते हैं तो लूट इनकी तरजीह, जब अपोजिशन में होते हैं तो लूट की चूट इनकी तरजीह रहती है, एनआरओ प्लस मांगते हैं। अब पाकिस्तान की बेहतरी के लिए मुल्क की मफाद की कानून साजी होनी थी। फेटअप आपको पता है कि इनकी करतूतों की वजह से पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में चला गया, और अगर ये कानून साजी ना होती तो अल्लाह ना करे पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में चला जाता। इनकी ख्वाहिश क्या है, इनका मुतालबा क्या है, इनकी शर्त क्या थी? पाकिस्तान अगर ब्लैक लिस्ट में जाता है तो जाए, लेकिन इनकी लूट की को छूट मिल जाए। ये नेब के ऑर्डिनेंस के अंदर जो 38 नुकात है उसमें 33 को ये खत्म करना चाह रहे थे। और वो कौन कौन सी चीजें मैं आपके सामने रख दूं, क्योंकि अभी तो हकीकत कौम के सामने तहरीरी तौर पे भी सामने आ गई है कि जो जरदारी का फेक अकाउंट्स का केस चल रहा है उसमें तमाम सबूत और चीजें सामने आ चुकी है। अगर इनकी शर्त मान ली जाती तो जरदारी को एनआरओ प्लस हमने नहीं दिया, रो। ये कहते हैं एनआरओ, हम कहते हैं कि रो। फिर दूसरा, शहबाज शरीफ का टीटी स्कैंडल, पाकिस्तानी कौम का पैसा लूटा जाता है, यहां से मनी लॉन्ड्रिंग होती है, टीटी के जरिए पाकिस्तान आता है, उसमें ये छूट मांग रहे थे, एनआरओ मांग रहे थे, नहीं मिला, रो। फिर उसके बाद 99 से पहले के केसेस खत्म कर दे, मतलब रमजान शुगर मिल शरीफ खानदान के लिए फिर से एनआरओ नहीं दिया गया। फिर उसके बाद के 99 करोड़ 99 लाख 99,999 की अगर कोई चोरी करे तो उसका नैब का केस नहीं बनता, हमने नहीं माना, रो। फिर एक और एनआरओ मांगा कि जो इनके एमपीएस एमएनएस या पार्लिमानी सेक्रेटरी है, अगर उनके ऊपर केसेस चलते हैं तो वो भी नैब ना उठाए, उसके ऊपर भी तहकीकात ना हो। ये मुतालबा भी इनका तस्लीम नहीं किया गया। फिर एनआरओ मांगा, इन्होंने एनआरओ मांगा कि जो 5 साल के लिए 10 साल के लिए ना अहल हो चुके हैं, ना अहली 5 साल के लिए हो, कि किसी के लिए एनआरओ, शरीफ खानदान नवाज शरीफ के लिए एनआरओ मांगा, इससे भी इनकार किया गया, ये भी नहीं तस्लीम किया गया। गरज ये कि इन्होंने जितना लूटा है, इस लूट का सूट को न सिर्फ हलाल डिक्लेयर कर दे, बल्कि इनके तमाम केसेस जो इन दो जमातों ने एक दूसरे के ऊपर बनाए हैं उसको भी मुआफ कर दे। वो भी मुतालबा इनका नहीं माना गया, लिहाजा बुरी तरह इनका असल चेहरा कौम के सामने आ गया। और ये तो अभी जितनी भी भड़के मार रहे हैं, क्योंकि कौम ने इनकी हकीकत सुन ली है, कौम को, बल्कि तहरीरी तौर पे इनका बिल जो है वो कौम के सामने आ चुका है कि किस तरह ये चोरी को, डाके को, इसको हलाल करार देना चाहते हैं। दो चीजें, एक और बड़ी दुख की बात है कि 1 हफ्ता हो गया कराची के अंदर बारिश है, कराची जो पूरी कौम है वो बारिश के पानी में डूब गई, लोगों का सरमाया, लोगों का असासा डूब गया, वहां पे अमवात हुई, एक दफा भी परजंदी जरदारी ने उनका जिक्र नहीं किया। तीसरी चीज जो इन्होंने जिक्र किया कि मुआविन खुसूसी और एडवाइजर्स के असासे, पाकिस्तान में कोई कानून नहीं था, इमरान खान ने पहली दफा उनके असासी और शरीयत कौम के सामने रखी। हमारा मुतालबा है कि सिंध के जो मुआविन खुसूसी है और एडवाइजर्स है और आपकी पार्टी लीडरशिप है, वो भी असासी और शरीयत कौम के सामने रख के। आखिर में मैं बड़ी मुजम्मत करना चाहता हूं कि जब एयरवाई ने इनसे सवाल किया था कि 5.5 खरब सेहत का बजट कहां पे खर्च हुआ, इन्होंने उनके खिलाफ गलीज तरीन कैंपेन चलाई। अब समा ने जब इनसे सवाल किया कि आप जो पानी में बारिशों में लोग डूब रहे थे, वहां पे उनके असासे डूब रहे थे, इसके हवाले से उन्होंने अपनी जिम्मेदारी निभाई, उनके खिलाफ जो गलीज कैंपेन चल रही है मैं उसकी भी मुजम्मत करता हूं। ये इनका असल चेहरा भी निकाब करता है, क्योंकि जमहूरियत से तो आए नहीं है, पर्ची लहरा के आ जाते हैं, तो इनको क्या पता, ये तो यही कहते हैं कि ये कौन होते हैं मुझसे सवाल करने वाले, जमहूरियत में सवाल होते हैं। तो इस किस्म का सेंसरशिप, जहां आप ना किताब पढ़ सकते हो, ना इंटरनेट पे जा सकते हो, ना किसी वो वेबसाइट्स के पीछे आजकल पड़े हुए हैं, उनका नाम मुझे नहीं पता, सोशल मीडिया के जो वेबसाइट्स हैं, जो बच्चे इस पब यूट्यूब, तो हम सब पबजी कोई चीज़ है जिसके पीछे ये हर चीज़ पे ये सेंसरशिप करने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ तक कि आज फिर से नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान को सेंसरशिप। आई मीन इस किस्म का सेंसरशिप पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। आज जो बिल था
اگر آپ اس پروسیس کو سینسر کرنے کی کوشش نہ کرتا، حکومت سے بات ہوتا، اپوزیشن سے بات ہوتا، تو ایک یونانیمس بل، ان میں جو کمزوریاں تھے وہ جو ایڈریس ہوئے تھے وہ ایڈریس ہوتے. لیکن آپ نے یہ نہیں چاہا، کسی وجہ سے اس حد تک گر گئے ہو کہ اس ہائیسٹ فورم پہ سینسرشپ ہو رہا ہے، یہاں تک کہ کووڈ میں سینسرشپ اور دھاندلی ہو رہی ہے. یہ بہت ہی ڈینجرس ایک سٹیپ ہے. جس طریقے سے پاکستان میں ہم ٹیسٹنگ جان بوجھ کے اتنے دیر سے کم جان بوجھ کے کر رہے ہیں. آج بھی میں پڑھ رہا تھا آپ کے سینٹرل 4 پیجز پہ نیوز کے پیپرز کے کہ 19 ڈسٹرکٹس ان پنجاب رپورٹ 0 کیسز. آپ مجھے بتائیں جو یہاں بیٹھے ہیں، اس کا وجوہات کیا ہوگا؟ اس کا یہ وجوہات ہوگا کہ یہ 19 ڈسٹرکٹس میں کرونا ختم، یا ان 19 ڈسٹرکٹس میں آپ سے جھوٹ کہا جا رہا ہے، ان 19 ڈسٹرکٹس میں صحیح ٹیسٹ نہیں کروا رہے ہیں. وہ بڑے اپنے آپ کو چلاک سمجھ رہے ہیں کہ ٹیسٹ نہیں کیا، کووڈ نہیں ہوا، مسئلہ ختم. لیکن آپ اس میں جو شرائع اموات ہوگا، جو لوگ بیمار ہوں گے، جو آپ کا معیشت پہ نقصان ہوگا، یہ زیادہ ہوگا اگر آپ ٹیسٹ نہیں کریں گے. اگر آپ لاک ڈاؤن کے حق میں کبھی بھی نہیں تھے، ٹیسٹنگ کے خلاف تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا، کچھ وہ واحد طریقہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو بھی بچا سکتے ہو، دوسرے کو بھی بچا سکتے. جو بیمار ہے وہ صرف ان کے لیے ان تک ٹارگیٹ رکھتا ہے. جو لوکلائز لاک ڈاؤن ہے، جو دنیا بھر میں سیکنڈ فیز پوسٹ لاک ڈاؤن کا پلان تھا، جب آپ کا کیسز کا تعداد ایک پوائنٹ پہ آ جاتے، جب آپ کا ایک انفیکشن ریٹ جو ہے وہ ایک پوائنٹ پہ آ جاتا، اس کے فیز کے لیے لوکلائز لاک ڈاؤن کا سلسلہ جو نیو یارک میں دوسری جگہ میں استعمال ہوتے تھے، انہوں نے یہاں اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نام دے کے اپنا ایک گریٹ انیشیٹو کی طرح پیش کرنے کی کوشش کرتے تھے، آج تک کر رہے ہیں. نہ لوکلائز لاک ڈاؤن کہے، اسمارٹ لاک ڈاؤن کہے، جو بھی لاک ڈاؤن ہو، نہ بھی ہو، ٹیسٹنگ کے بغیر نہیں چلتا. وہ خود کہتے تھے، ان کا منٹس نکالے، ان کا اسپیچز نکالے کہ ہمارا بڑا اسمارٹ پلان ہے، ہم لوکلائز لاک ڈاؤنس کریں گے، ٹیسٹ ٹریس اور آئسولیٹ. ٹیسٹ ٹریس اور آئسولیٹ، نہ ٹیسٹ ہو رہا ہے، نہ ٹریس ہو رہا ہے، نہ آئسولیٹ ہو رہا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کورونا کا خطرہ بھی ختم. ہاں، جو ہاسپٹلائزیشنز کا سرج ہوا تھا ہمارا پچھلے عید کے بعد، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس عید پہ صحیح پابندیاں لگاتے، صحیح تحفظ کی کوشش کرتے، تو جتنے لوگ بیمار ہوئے، جتنے لوگ فوت ہوئے، ان کو نہیں that didn't need to happen anyway. اب وہ نہیں ہوا. جو بھی صورتحال، آپ لاک ڈاؤن کر رہے ہو، نہیں کر رہے ہو، ایس او پیز کر رہے ہو، نہیں کر رہے ہو، ہر صورت میں ٹیسٹنگ ضرورت ہے. آپ کو اگر آپ ٹیسٹ نہیں کر رہے ہو، آپ نہ صرف اپنے عوام کا جان کے خطرے میں ڈال رہے ہو، لیکن وہ ڈاکٹرز جو ان کا علاج کر رہے ہیں، جن کا خود ٹیسٹ مسلسل ہونا ہے، جو آپ کے ٹیسٹنگ، جو لوگ ہیں جو ٹیسٹ کرتے ہیں، ان کا بھی ٹیسٹ ریگولر ہونا پڑتا ہے، جن کے پھر اس کے علاوہ جو عوام میں جو سمٹمز ہیں، یہ ایک بہت بڑا کام ہے. سندھ حکومت نے مسلسل اپنے وسائل استعمال کرتے ہوئے اس پہ دھیان دیا ہے. ہر صوبہ کو یہ کرنا پڑے گا. ہم نے اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے. دھاندلی سے، فوٹو شاپ سے اور یہ مقابلہ نہیں ہو پائے گا. ہمیں حقائق کا سامنا کرنا پڑے گا. جب اسپینش فلو آیا تھا، اس وقت بھی وہ کہتے تھے فرسٹ ویو کے دوران کہ ساؤتھ ایشیا میں اتنا اثر نہیں ہوا جتنا دوسرا علاقوں میں ہوئے ہیں، لیکن اسپینش فلو کی تیسری ویو تک ساؤتھ ایشیا کا پاپولیشن 25% کم تھا. آپ نے سائنس کی بنیاد پہ، فیکٹس کی بنیاد پہ جانا پڑے گا تاکہ ہم اپنے عوام کے صحت کا تحفظ کر سکے، ان کے زندگی کا تحفظ کر سکے اور معاشی صورتحال کے تحفظ کر سکے.
میں نے سارے پوائنٹس آپ میرے کور کر لیا ہے. ابھی آپ مجھ سے سوال پوچھ سکتے ہو. میں اس سوال پلیز یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے, میں اس کو تفصیل میں بات کرنا چاہتا ہوں. کل اسپیکر ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی نے پورے ملک کے سامنے نیشنل اسمبلی میں ہر جگہ اپنا اعتراضات ریکارڈ کیا تھا کہ اس بل میں ہمارے امینڈمنٹس نہیں ہیں اور ہم اس صورت میں اس کے ساتھ نہیں دے سکتے ہیں. اگر ہم ساتھ نہیں دیتے اس بل کا تو پھر ان کا پلان تھا وہ غلط بل کو امینڈمنٹس کے بغیر جوائنٹ سیشن میں بھی لے کر آتے. ہمارا میٹنگ ہوا اسپیکر اور میں اتنا سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایشو ہے جو ہمارے امینڈمنٹس ہیں وہ میٹنگ اتنا کامیاب تھے کہ پی ٹی آئی جو پہلے واٹ ایور ریزن دے کین ایکسپلین ہمارا امینڈمنٹس نہیں مانے تھے اس میٹنگ میں مان لیا. اس لیے پی ٹی آئی نے ہمارا ساتھ دیا سینٹ